अल्लाह साहब हमारे पास कुछ नहीं है, हम एक दूसरे से लड़ रहे हैं, हम एक दूसरे के दस्तों गिरफ्तार हैं, हमने उस मुकद्दस घर को नहीं देखा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, नहमदुहु व नसल्ली व सल्लिमु अला रसूलिहिल करीम। हज़रत अली करमल्लाहु वजहुल करीम, उनकी ईमान की जो कैफियत थी, फरमाया करते थे कि अगर ये जन्नत बमा नेमतों दिखाई जाए और जहन्नम दोनों से पर्दे हटा दें तो मेरे ईमान में जर्रा बराबर भी इजाफा नहीं हो सकता। ईमान के इस दर्जे पे पहुंचे हुए थे। हजरत अली फरमाते हैं कि मैं अगर सूरत फातिहा की तफसीर लिखूं तो 60 ऊंटों पे लात की लाई जाए। हजरत अली एक दिन ईशा के बाद बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम की बे पे बैठ गए। बे, अलिफ बा ता, तो जो बा है ना, उस लफ्ज पे उसकी तफसीर बयान कर रहे थे। तो वो बा इन्होंने इतना बयान किया कि फजर की अजान हो गई। और अब अलिफ बा या अलिफ बे उससे सीन पे नहीं पहुंचे थे और फजर की अजान हुई तो उन्होंने कहा नमाज की तैयारी। हजरत अली से पूछा गया, आप इबादत जन्नत के शौक में करते हैं या जहन्नम के खौफ से? हजरत अली फरमाते हैं, नहीं, मैं न जन्नत के शौक में करता हूं न जहन्नम के खौफ से करता हूं। मैं इबादत इसलिए करता हूं कि वो रब इबादत के हकदार है। हजरत अली के इल्म का, हजरत अली के अमल का, हजरत अली के तकवे का, हजरत अली की तहारत का, हजरत अली की दिलेरी का, हजरत अली की शुजाअत का, हजरत अली उस मकाम पर है इस वक्त कायनात में जिनके इल्म का अहाता कोई नहीं कर सकता। हजरत अली वो आलिम है जिससे इल्म के दरिया इस वक्त पूरी कायनात में चल रहे हैं और लोग उससे मुस्तफीद हो रहे हैं। हजरत अली एक दिन बाहर निकले तो उनके साथ जो उनकी स्कॉट बाहर आ गई तो उन्होंने यूं देखा, कहा खैरियत तो है? कि जी खैरियत है। कहा कैसे है? कहा आपकी हिफाजत के लिए। तो आपने फरमाया जमीन वालों से या आसमान वालों से? कहा नहीं, आसमान वालों से तो कोई किसी की हिफाजत नहीं कर सकता, जमीन वालों से। कहा चले जाओ, यहां से चले जाओ, मुझे तुम्हारी कोई जरूरत नहीं। कहा क्यों? कहा जो फैसले ऊपर होते हैं उसका ज़हूर जमीन पर होता है। हजरत अली से पूछा कि जिंदगी में कोई ऐसी शब जिसमें आपने बड़ा सुकून, बड़ा ऐसा आराम किया हो? तो फरमाया जी वो वही शब है जिस शब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने बिस्तर पे मुझे सुलाया और इस कौल के बाद कि ए अली कल मुलाकात होगी, तो मुझे यकीन था कि कल मुलाकात होगी और 100 नंगी तलवारें बार लेके लोग खड़े हुए और वो आराम से कहा मुझे यकीन था कि कल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुलाकात होगी। यानी सवाल ही नहीं पैदा हो सकता कि ये लोग मुझे कोई शर पहुंचा सके। आपके पास एक खातून आई तो आपके गुलाम से कहा कि हजरत अली से अर्ज करें मुझे थोड़ा सा शहद चाहिए। तो उन्होंने हजरत अली ने पूछा क्या लेके आई है? कहा अमीरुल मोमिनीन एक प्याला लेके आई है। कहा प्याला लेके आई है, ले आओ। प्याला देखा तो हजरत अली मुस्कुराए और फरमाया ये सारा मशकीज़ा इसको दे दो। जब वो मशकीज़ा उस खातून को देने लगे उनके गुलाम शहद का, तो कहने लगी मैंने तो एक प्याला मांगा था। तो फरमाया तू अपना ज़र्फ मांगने आई थी, अली अपना ज़र्फ दे रहे हैं। तो हजरत अली उस इल्म के मकाम पर थे जिसके लिए आज कोई नजीर नहीं पहुंच सकती। हजरत अली के बारे में हजरत उमर का फरमान है, कहा कि मदीना में किसी ने कहा कि हजरत अली जैसा फैसला मदीने में कोई नहीं कर सकता। हजरत उमर फरमाने लगे कल जुम्मे का दिन है, मैं खुतबे में इसका जवाब दूंगा। तो जुम्मे के दिन हजरत उमर खुतबे पे आके खड़े हुए और फरमाया लोगों कल एक सवाल हुआ था कि मदीना में हजरत अली से बेहतरीन फैसला कोई नहीं कर सकता। मैं उमर बिन खत्ताब कहता हूं कि पूरी कायनात में अली से बेहतरीन कोई फैसला नहीं कर सकता, पूरी कायनात में। और हजरत उमर फरमाते थे
اللہ مجھے ایسے مشکل مسئلے سے بچائے جس میں حضرت علی اس کے حل کے لیے موجود نہ ہو. اور پھر فرمایا کرتے تھے اگر علی نہ ہوتے تو عمر ہلاک ہو جاتے. اور حضرت عائشہ فرماتی ہیں کہ میں نے اپنے والد سے کئی دفعہ سنا کہ علی کے چہرے کو دیکھنا عبادت ہے. ہمارے پاس صرف نفرت ہے. اللہ صاحب ہمارے پاس کچھ نہیں ہے. ہم ایک دوسرے سے لڑ رہے ہیں, ہم ایک دوسرے کے دستوں گریبان ہیں. ہم نے اس مقدس گھر کو نہیں دیکھا جو کتنی دفعہ ٹوٹا ہے. حضرت علی جیسا شاہ سوار جسے میدان جنگ میں ہرانا آسان کام نہیں تھا. پوچھا جاتا تھا کون آ رہا ہے, کہاں علی آ رہے, جس پہ وار کرنا آسان نہیں تھا. لیکن غموں نے جب گھیرا, دکھوں نے جب گھیرا, بے وفائیاں جب ہوئی اور سینہ غم سے حضرت زرار کنانی فرماتے اور حضرت کمیل کہ میں نے حضرت علی سے زیادہ رونے والا کسی کو نہیں دیکھا, میں نے حضرت علی سے زیادہ غمگین کسی کو نہیں دیکھا, میں نے حضرت علی سے زیادہ پریشان کسی کو نہیں دیکھا. اور وہ فرماتے تھے آئے رسول اللہ کاش آپ ہوتے, کاش آپ ہوتے. اور وہ فرماتے جب کہ میری طبیعت خراب ہوئی, حضرت علی فرماتے میں بیمار ہو گیا, میں نے عرض کیا یا رسول اللہ شاید میری موت کا وقت آیا ہے. تو رسول اللہ فرماتے اے علی آپ کی موت ایسے نہیں ہوگی. کہ کیسے ہوگی؟ کہ جب سر کے خون سے داڑھی رنگین ہو جائے پھر آپ چھوڑتے. جب دکھوں نے گھیرا علی کو نا تو حضرت علی اپنی داڑھی پکڑ کے کہتے تھے اے داڑھی تو کب رنگین ہوگی. اپنی سفید داڑھی کو پکڑ کے کہتے تھے اے داڑھی تو کب رنگین ہوگی. میں آج جنہوں نے داخل ہوئے اور ابن ملجم جب وار ادھر ہوا, علامہ صاحب وار ادھر ہوا, نماز پڑھا رہے, نماز کے دوران جب دیکھا داڑھی رنگین ہو گئی کہا رب کعبہ کی قسم علی کامیاب ہو گئے. آج جو اپنے دشمن کو کہے ٹھنڈا پانی دے دو, نرم کھانا دے دو, اور فرمایا میری جگہ پہ اس کو سلا دو, اور اگر پھر تم مناسب سمجھو تو اس کو معاف کر دو. بتائے معاف کرنے کے قابل تھا, وہ معافی کا حقدار تھا. لیکن حضرت علی فرماتے ہیں, حضرت علی رضی اللہ عنہ کرم اللہ وجہ الکریم علیہ السلام, حضرت علی کے اقوال میں سے ایک قول ملتا ہے شہادت سے پہلے فرمایا کرتے تھے کہ رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اے علی اس دنیا میں جو معافی کا حقدار نہیں ہوتا اور اگر کوئی اسے بھی معاف کر دے تو کل قیامت میں جو شخص اللہ کی بارگاہ میں معافی کا حقدار نہیں ہوگا اللہ تعالیٰ اسے معاف کر دیں گے. اس وجہ سے اور پھر آخری وقت کھانا بستر پیش کیا اور پھر کہا کہ اگر مارنا ہی ہوا تو صرف ایک وار سے مار دینا, اس کو تکلیف نہ دینا. تو علامہ صاحب, میری بہن جویریہ, آج ہم کن راہوں پر ہیں, آج ہم کن رستوں پر ہیں. اسلام حضرت علی کی شہادت اور مظلوم کربلا کے والد, میں سمجھتا ہوں آج 21 رمضان حضرت علی کی شہادت ہمیں متحد کرنے کا دن ہے, ہمیں ایک کرنے کا دن ہے. یہ تفرقے چھوڑ کے, ورنہ کفر کی یلغار ہماری طرف بڑھ رہی ہے. کفر ہم پر ٹوٹنے کے لیے تیار بیٹھا ہے. اگر ہم نے آج اس شہادت سے اپنے بچوں کو اپنے لیے اور اپنے معاشرے میں ایک رول ماڈل ہم نہ بنے
تو پھر ہمارے لیے ہمارے پاس کچھ نہیں. اللہ تعالی ہم سب کو توفیق دے کہ ہم اپنے بچوں کو یہ سبق پڑھا سکیں. آمین آمین.